बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मरतबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने हुजरा में तशरीफ़ फरमा थे कि एक बूढ़ी औरत वहाँ आई और कहने लगी कि मुझे हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से बात करनी है, मुझे उनके पास ले चलो। तो लोग उस बूढ़ी औरत को हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास ले आए। उस बूढ़ी औरत ने अर्ज़ की कि ए अमीरुल मोमिनीन, मेरे दो ही औलादें हैं, एक बेटा और एक बेटी। दोनों अक्सर बीमार रहते हैं, वो दोनों नाफरमान भी हैं, और ना ही कोई मेरी बेटी का रिश्ता लेने को तैयार है और ना ही कोई मेरे बेटे को रिश्ता देने को तैयार है। ए अमीरुल मोमिनीन, मुझे बताइए कि मैं ऐसे कौन से अमल करूं जिससे अल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी में बरकत अता फ़रमाए और उन्हें माला दौलत की फराखी अता फ़रमाए और वो मेरे फरमाबरदार हो जाएं, क्योंकि वो मेरे सख्त नाफरमान हैं। मैं जो कुछ कहती हूँ वो मेरी बेटी भी नहीं मानती, और बेटे को जो कुछ कहती हूँ वो बेटा भी नहीं मानता। बेटा शराब पीता है और दीगर गुनाह करता है, और वो दोनों ही दीन इस्लाम से मोहब्बत नहीं रखते, और मैं इन दोनों की वजह से सख्त परेशान रहती हूँ। ए अमीरुल मोमिनीन, मैं आपके पास इसलिए आई हूँ कि मुझे कोई ऐसा अमल बताएं जिससे मेरा बेटा और बेटी मेरे फरमाबरदार बन जाएं और राह रास्त पर आ जाएं और दीन इस्लाम से मोहब्बत करने लगें और उनके अच्छी जगह पर रिश्ते हो जाएं, उनकी सेहत अच्छी हो जाए और उनके रिज़्क़ में बरकत हो जाए। उस औरत की ये बात सुनकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि माँ बाप के 5 अमाल ऐसे हैं जिनकी सज़ा और जज़ा औलाद को भी मिलती है, और वो 5 अमाल ये हैं। नंबर 1, जिनके माँ बाप कुरान पाक पढ़े हुए हों लेकिन घर में तिलावत कुरान पाक ना करते हों, तो उनके घरों में बेबरकती हो जाती है और शैतान के चेले उन घरों में डेरे डाल लेते हैं और उनकी वजह से उनकी औलादें नाफरमान होना शुरू हो जाती हैं और दीन इस्लाम से भटकना शुरू हो जाती हैं। घर में झगड़े, नाचाकियाँ और बेएतमादी बढ़ जाती है और उनकी औलादें भी बीमार रहने लगती हैं। चूँकि कुरान पाक अल्लाह ताला की ऐसी मुक़द्दस किताब है जिसके हर लफ्ज़ को पढ़ने से अल्लाह ताला इंसान को 10-10 नेकियां अता फरमाता है, और हर 10 नेकियों के बदले में इंसान का मर्तबा और रुतबा भी बुलंद कर देता है, और हर नेकी और बदले में उसके घर में बरकतें और रहमतें नाज़िल होती हैं, जिनकी वजह से उन माँ बाप की औलादों पर असर पड़ता है और उनकी औलादों पर बीमारियाँ और परेशानियाँ ख़त्म हो जाती हैं। कुरान पाक पढ़ने की बरकत की वजह से अल्लाह करीम शैतान को उस घर से भगा देते हैं और अल्लाह की रहमतें और बरकतें उस घर पर बरसती हैं। नंबर 2, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि माँ बाप की बेपर्दगी की वजह से उनकी औलादों पर मुसीबतों और बीमारियों का हमला होता है। सही बुखारी के हदीस में हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो औरत पर्दादार होगी उस पर जन्नत वाजिब है, और जो औरत बेपर्दा होगी उस पर जहन्नम वाजिब है। तो जिस जगह बेपर्दगी होगी वहाँ अल्लाह ताला के फ़रिश्ते उन घरों में रहने वाले इंसानों के लिए बद्दुआएं करते हैं, और शैतान उनके घरों को अपना बसेरा बना लेते हैं। जहाँ बेपर्दगी आम होगी वहाँ माँ बाप की औलादें बेहया, नाफरमान और गलत कामों में पड़ जाएंगी, और यही नहीं बल्कि उनकी औलादों को मुसीबतें और परेशानियाँ अपना मुकद्दर बना लेते हैं, और वहाँ पर अल्लाह की रहमत और बरकत कभी नहीं आती। ये सब बेपर्दगी का नतीजा होता है। इसलिए वालिदैन को चाहिए कि अपनी बच्चियों को भी पर्दे की तलकीन करते रहा करें, ताकि उनकी बाहया बेटियां हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की पैरवी कर सकें। एक मरतबा एक नाबीना साहबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर तशरीफ़ लाए, तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने दरवाज़ा खोला, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए आयशा, पर्दा कर लो। तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा कि ये तो नाबीना साहबी हैं, तो मुझे नहीं देख सकते। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हे आयशा, क्या हुआ, अगर वो नाबीना हैं, आपको नहीं देख सकते, तो आप तो उनको देख सकती हैं। नंबर 3, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि जिस घर में माँ बाप रोज़ाना लड़ाई करते हों और एक दूसरे को गालियाँ देते हों, वहाँ शैतान उस घर में डेरे डाल लेते हैं और उनको भटकाते रहते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है
کہ ایک دوسرے کو گالیاں دینا دین اسلام میں حرام ہے اور ان کی زبان 40 دن تک ناپاک رہتی ہے۔ تو جن ماں باپ کے ایسے طور طریقے دیکھ کر اولاد جوان ہوتی ہے، ویسا ہی طرز عمل ان بچوں کا بھی ہوگا، اور بڑے ہو کر وہ بھی وہی عمل اختیار کریں گے اور اپنے ماں باپ کے نافرمان ہوں گے۔ اس لیے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ماں باپ کو چاہیے کہ دین اسلام میں نرمی سے بولنے کا جو طریقہ بتایا گیا ہے وہی اختیار کریں، تاکہ ان کی اولاد وہی طریقہ اختیار کرے اور نافرمان اور بے حیا نہ بنے۔ اس طرح وہ دیگر مصیبتوں سے بھی بچی رہیں گی۔ بلکہ ماں باپ کو چاہیے کہ اپنے گھروں میں اپنے بچوں کو حدیث کی باتیں سنایا کریں اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کے قصے سنایا کریں، اور اپنی بیٹیوں کو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت اماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی باتیں بتایا کریں، تاکہ ہماری بیٹیاں باحیا اور فرما بردار ہوں۔ نمبر 4، امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ جو ماں باپ اپنے گھر میں حلال اور حرام رزق کا فرق نہ کرتے ہوں تو ان کے بچے نالائق، بے حیا، بے شرم اور بے ادب ہو جاتے ہیں۔ حرام صرف وہ نہیں ہوتا کہ حرام مال یا حرام جانور کھا لیا جائے یا کوئی اور حرام چیز کھا لی جائے یا کسی کو دھوکہ فریب دے کر اس کا حق مار لیا جائے تو یہ بھی حرام ہو جاتا ہے، یا کسی مسکین غریب کا حق مار کر وہی رزق اپنے بچوں کو کھلایا جائے تو بچوں میں وہی خرابیاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ بعض تاجر اپنے مال کی جھوٹی قسم کھا کر مال تو بیچ لیتے ہیں، لیکن ایسے مال میں برکت نہیں رہتی، تو جس رزق میں اللہ کی برکت شامل نہ ہو تو وہ مال حرام ہو جاتا ہے۔ نمبر 5، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جو ماں باپ دوسرے کی اولاد کی ترقی کو دیکھ کر حسد کرتے ہیں اور ان کے بارے میں برا سوچتے ہیں تو اللہ تعالیٰ وہی فرمان ان کی اولادوں کے لیے بھی جاری فرما دیتے ہیں۔ جیسا کہ یہ مثل مشہور ہے کہ جیسا کرو گے ویسا بھرو گے، تو اگر آپ ان کی اولاد کے لیے اچھا سوچیں گے اور ان کے لیے دعا کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی اولادوں کے لیے بھی اچھا کریں گے اور وہی دعا آپ کی اولاد کے حق میں بھی قبول فرمائیں گے۔ ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں ایک صحابی نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، فلاں صحابی کسی عورت کو چھپ چھپ کر دیکھتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آپ اس صحابی کو جا کر بلا کر لاؤ۔ جب وہ صحابی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تم اپنے گھر کی نگہبانی چھوڑ گئے ہو؟ تو اس صحابی نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، نہیں، میں تو اپنے گھر پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق ضرور نگہبانی کرتا ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جاؤ، گھر جا کر دیکھو آپ کا گھر محفوظ ہے بھی یا نہیں۔ تو وہ صحابی جب گھر پہنچے تو دیکھا کہ اس گھر کی ایک دیوار گر چکی تھی۔ تو وہ صحابی فوراً آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ کیا ماجرا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کسی باپردہ عورت کو جب تم چھپ کر دیکھو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارے گھر کی دیواریں گرا دیں گے۔ اس لیے ہر کسی کی بیٹی کو اپنی بیٹی سمجھیں، ہر بہن کو اپنی بہن سمجھیں۔ آخر میں میری اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث پر اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے اقوال پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، میری تمام بہنیں باپردہ ہو جائیں اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے زندگی کی طرف گامزن ہو جائیں۔ اللہ تعالی ہمارے تمام نیک اعمال کو قبول فرمائے اور ہماری اولاد کو نیک، فرما بردار اور دین اسلام کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔